मूसलाधार बारिशों के बाद सैलाबी रेलों से बलूचिस्तान से तबाही की दास्तान रकम। 24 घंटे में 3 बच्चों समेत 8 अफराद जाँ बहक। अमवात की मजमूई तादाद 338 तक पहुंच गई। 1,98,000 से जायद एकड़ जमीन पर खड़ी फसलें, सोलर प्लेट्स, ट्यूबवेल्स तबाह हुए। 27,747 मकानात मिट्टी का ढेर बन गए। सैलाबी रेले 710 किलोमीटर सड़कें बहा ले गए। 18 पुल पानी की नजर हुए। 1,07,000 से जायद मवेशी मारे गए। सिंध में बारिश रुकने के बावजूद देहात तो देहात, शहरों से नकासी आब न हो सकी। बदीन का गांव सेम नाली के पानी में डूब गया। लोग नकले मकानी पर मजबूर। जेकबाबाद की तहसील ठुल के दर्जनों देहात ज़ेरे आब। मकीन खुराक के लिए परेशान। गांव दोस्त मोहम्मद भंगर का जमीनी राबता बदस्तूर मुनक़ता। मकीन पानी में महसूर। लाड़काना के मुराद वाहिन कॉलोनी के मकीनों को बरसाती पानी के इखराज का इंतजार। सखर की खैमा बस्ती में आबाद मुतासरीन 5-6 दिन हो चुके हैं। यहाँ पे कोई भी सहूलत नहीं है हमें, न पानी की सहूलत है, न खाने पीने की सहूलत है, ना हमारे पास यहाँ घर है, कुछ भी नहीं है। हमें कुछ भी गवर्नमेंट में मदद नहीं की है। 4 दिन से बच्चे हमारे ये सारे भूखे बैठे हुए हैं, किसी को भी रोटी नहीं मिली है। हम अपनी मदद आप कर रहे हैं। वजीर आजम का मुसलसल दूसरे दिन सिंध के सैलाब ज़दा इलाकों का दौरा। सजावल में बेघरों से मुलाकात। वजीर आला सिंध भी हमरा सैलाब मुतासिरीन की मदद और इंफ्रास्ट्रक्चर की बहाली से आगाह किया गया। शहबाज शरीफ ने मुतासिरीन को दाद रसी का यकीन दिलाया। मिलकर सूरत हाल पर काबू पाने के आज़म का इजहार। बिजली फराहमी के लिए इकदामात की यकीन दहानी। मुतासिरीन के मुतालिबात पर सूबाई हुकूमत से मिलकर पॉलिसी बनाने का ऐलान भी किया। जो मुतालबात आपने यहाँ पर पेश किए हैं, इंशाअल्लाह वज़ारी बैंक के हवाले से या दूसरे मामलात हैं, वो इंशाअल्लाह उसके ऊपर हम एक इज्तिमाई पॉलिसी बनाएंगे मिलकर सूबों के साथ, और इनको इंशाअल्लाह हल करेंगे। सिंध में सैलाब जदगान की इमदादी सामान के लिए छीना झपटी। खैरपुर के इलाके नारू में राशन तकसीम के दौरान शदीद बदनज़मी, जिसके जो हाथ लगा ले गया, कमजोर मुंह तकते रह गए। खैरपुर की तहसील फैजगंज में सैलाब मुतासरीन मंजूर वसान की गाड़ी पर धावा बोल दिया, शीशे तोड़ दिए। पीपी रहनुमा को बचाने के लिए पुलिस को फायरिंग करना पड़ गई। खैबर पख्तूनख्वा में बारिश और सैलाबी रेलों ने तबाही फैला दी। दरियाए काबुल के हिफाजती पुश्ते टूटने से सैलाबी पानी नौशहरा की आबादी में दाखिल। 4 सद्दा का इलाका गुलशन-आबाद सैलाब में बह गया। दरिया के किनारे कायम रेस्टोरेंट्स तबाह। दरियाए काबुल में 3 लाख क्यूसेक रेला तबाही की दास्तान छोड़ गया। सैलाबी रेले से मंडा हेड वर्क्स को जुज़वी नुकसान पहुंचा। दरियाए जिंदी में भी तुखियानी। इंतजामिया हाई अलर्ट। लोहरदीर के अफमान महाजर कैंप में मकान की छत गिरने से 3 बच्चे जाँ बहक। चित्राल के बालाई इलाकों में सैलाब, इमारतें, मसाजिद सब कुछ तबाह हो गया। बहुत ज्यादा बारिशों की वजह से सैलाब निकल चुका है, जिसकी वजह से पूरा गांव हमारा सैलाब में बह चुका है। और यहाँ पे बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। होटलों का, बिल्डिंग्स का, घरों का, सारी चीजों का बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। सैलाब मुतासरीन के दुखों का मदावा करने में पाक फौज पेश। सिप्पा सालार का बलूचिस्तान के दूर दराज इलाके गोट सदूरी का दौरा। हर एक मुतासरा फर्द तक पहुंचने के आज़म का इजहार। कोर कमांडर बलूचिस्तान लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ गफूर लजबेला की तहसील लाखड़ा पहुंच गए। सिविल इंतजामिया के साथ मिलकर बहाली के लिए हर मुमकिन इकदाम की यकीन दहानी। आर्मी एयर डिफेंस कमांड के तहत आर्मी फ्लड रिलीफ कोऑर्डिनेशन सेंटर कायम। 24 घंटों के दौरान 5,487 राशन पैक और 1,200 से ज्यादा खैमे मुतासरीन में तकसीम। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो का तुर्क हम मनसब से टेलीफोनिक राबता। सैलाब से होने वाले नुकसानात से आगाह किया। रजाकार भिजवाने पर इजहार तशक्कुर।
برطانیہ کا سیلاب متاثرین کی امداد کے لیے فوری 15 لاکھ پاؤنڈز دینے کا اعلان۔ سیاست میں بالا تر ہو کے 100% جو ہے وہ یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ لوگوں کو ہم ریلیف فراہم کریں۔ ہر صورت میں جو بھی ریلیف کے لیے ایمرجنسی چیزیں چاہیے وہ گورنمنٹ آف سروس کو ہر صورت میں پورا کرے گی۔ گورنمنٹ کا یہی ارادہ ہے کہ جی راشن بیگس بھی کم از کم 1 ماہ کے لیے سب کو دیا جائے۔ سیاست کے لیے بہت وقت ہے، متاثرین کی مدد کے لیے تمام جماعتوں کے ساتھ کام کرنے کو تیار ہیں۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن کی پریس کانفرنس، کہا پی ڈی ایم اے نے 97,258 ٹینٹس فراہم کیے ہیں، بے نظیر پروگرام کے تحت 25,000 روپے ملیں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان کا سوات کا دورہ، سیلابی صورتحال کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ نے زیر استعمال ہیلی کاپٹر ریلیف سرگرمیوں کے لیے فراہم کر دیا۔ ہمارے کیمرہ مین اگر آپ کو اس طرف دکھا سکیں تو یہ ان کا ریسٹورینٹ تھا جو مکمل طور پر اس وقت جو ہے وہ ڈوب چکا ہے۔ ابھی تک یہاں پہ آپ کی مدد کے لیے کوئی آیا ہے؟ کوئی بھی نہیں جی، یہ آپ پہلے نیوز والے ہیں جو یہاں آئے ہیں، کسی نے حال تک نہیں پوچھا، نہ ناشتے کا، نہ کھانے کا کسی کا، نہ کپڑے ہیں، نہ رہن سہن کے لیے کوئی جگہ یہاں بچی ہوئی ہے۔ یہ بتائیے گا ضلع انتظامیہ یہاں پہنچی ہے، آپ کے ساتھ کچھ مدد کی ہے کہ نہیں؟ نہیں، کسی نے کی۔ ادھر 112 ریسکیو والے آئے تھے، ادھر انہوں نے اپنا بوٹ اتار دیا، بوٹ ادھر کم از کم ہے 2-2.5 گھنٹے کھڑا رہے، مگر آپ لوگ جب آئے ہو تو آپ لوگوں نے کیمرہ شیمرہ دکھایا، وہ ادھر پہ بھاگ کے ادھر پیچھے چلے گئے۔ آج نیوز سیلاب متاثرین کی مشکلات دور کرنے میں پیش تباہ حال شہریوں کی آواز بن گیا۔ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں آج نیوز کی ٹیم عوام کی آواز حکام تک پہنچانے میں مصروف۔ تحریک انصاف کا جہلم میں پاور شو، عمران خان کی عوام سے سیلاب متاثرین کی بڑھ چڑھ کر مدد کرنے کی اپیل، ریلیف فنڈ قائم کر دیا، مستحقین تک امداد پہنچانے کی ذمہ داری ثانیہ نشتر کے سپرد۔ کارکنوں سے خطاب میں جلسے کرنے پر مخالفین کی تنقید مسترد کر دی، ہر موسم میں چوروں کے خلاف جد و جہد کا اعلان، ڈیمز کی کمی کو سیلاب کی وجہ قرار دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان کے خلاف توہین عدالت کیس میں نیا بینچ تشکیل دے دیا۔ لارجر بینچ کی سربراہی چیف جسٹس ہائی کورٹ اطہر مناللہ کریں۔ بینچ میں جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب، جسٹس بابر ستار اور جسٹس طارق محمود شامل۔ عمران خان، اسد عمر اور فواد چودھری نے الیکشن کمیشن کا توہین عدالت کا نوٹس سندھ ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ درخواست میں کہا کہ الیکشن کمیشن کا نوٹس بلا جواز اور غیر قانونی ہے۔ شہباز گل کے خلاف اسلحہ برآمدگی کیس میں پولیس کو پیر تک ریکارڈ پیش کرنے کا حکم، شہباز گل کے وکلاء نے ڈرائیور کو پستول کا مالک قرار دے دیا، اسلحہ لائسنس پولیس کو فراہم کرنے کا دعویٰ، سیشن کورٹ نے پبلک پروسیکیوٹر کو دلائل کے لیے طلب کر لیا۔ مفتاح اسماعیل صاحب سارا ملبہ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ تحریک انصاف کی وجہ سے IMF کا پروگرام جو ہے وہ نہیں ہو رہا۔ مفتاح اسماعیل صاحب، آپ کی ناکامی کی گواہی جو ہے وہ باقی پاکستان تو چھوڑیں، وہ تو نواز شریف دے رہے ہیں۔ نواز شریف چاہتے ہیں کہ آپ کو معطل کر دیا جائے کیونکہ آپ نااہل ثابت ہوئے ہیں۔ حکومت کی نااہلی سے ملک کو مشکل حالات کا سامنا ہے، اب تک IMF سے معاہدہ بھی نہ ہو سکا، اسد عمر کی تنقید، بولے وفاقی حکومت طاقت سے KP حکومت کو دبا نہیں سکتی۔